अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू लाइक कैडेट कॉलेज पबी जी डी स्टूडेंट्स। मैं हूँ आपके साथ आपकी उर्दू टीचर। आज हम जमाते हफ्ता में सबक नंबर 3 मौज़न रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपना थर्ड लेक्चर स्टार्ट करते हैं, जो कि हमारे साथ किताब सफ़ा नंबर 12 पर मौजूद है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हमने यहाँ से स्टार्ट करना है, तो देखिए सब। आखिर एक दिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने बारी रकम अदा करके हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को उनके आका से आज़ाद करा लिया और साथ लेकर बारगाह रिसालत में पहुँचे। जी स्टूडेंट, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक बहुत बड़ी रकम अदा करके उनके आका, जो कि बहुत बड़ा जालिम था उमैया बिन खल्फ, उससे आज़ाद करा लिया और साथ लेकर बारगाह रिसालत में पहुँचे। डियर स्टूडेंट्स, बारगाह रिसालत ये लफ्ज़ हमारे साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम के लिए इस्तेमाल होता है। इससे मुराद वो मकाम जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हो या जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें की जाए, उसे कहते हैं बारगाह रिसालत। तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु हज़रत बिलाल को बारगाह रिसालत में लेकर गए। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने जुल्म व सितम से रहाई पाने के बाद अपने आप को रहमत आलम की खिदमत में वक्फ कर दिया। जब हज़रत बिलाल को उन पर बहुत ज़्यादा जुल्म व सितम होती, उनसे रहाई पाने के बाद, आज़ादी पाने के बाद हज़रत बिलाल ने अपने आप को रहमत आलम, तो डियर स्टूडेंट्स, रहमत आलम ये लफ्ज़ भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल की जाती है, ठीक है, जिन्हें अल्लाह ताला ने तमाम मखलूक़ात के लिए रहमत बनाकर भेजा है। तो तो भी हज़रत बिलाल भी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपने आप को वक्फ कर दिया। दुख हो या सुख, सफ़र हो या हज़र, वक्स हो, तबलीग की मजलिस हो या जंग का मैदान, वो हमेशा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर रहते हैं। दुख सुख में भी, सफ़र हो या हज़र, हज़र हमारे साथ उस मकाम को कहते हैं जो एक जगह पर क़याम करते हो, यानी इससे मिसाल हम घर भी ले सकते हैं। तबलीग की मजलिस हो, तबलीग हमारे साथ यानी एक पैगाम को दूसरे तक पहुंचाना, ठीक है। वज़ हमारे साथ किसे कहते हैं? वज़ नसीहत को कहते हैं। तो दुख हो या सुख, सफ़र हो या हज़र, वज़ हो या तबलीग की मजलिस या जंग का मैदान हो, वो यानी वो से मुराद हज़रत बिलाल हबशी, वो क्या थे? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर रहते हैं। नबूवत के 13वें साल जब नबी करीम वसल्लम को नबूवत मिल गई थी, तो उनके 13वें साल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने की हिदायत फरमाई। तो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद की तामील में हिजरत करके मदीना पहुँचे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को मदीने मुनव्वरा की तरफ हिजरत यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने की हिदायत फरमाई, तो हज़रत बिलाल भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना पहुँचे। ग़ज़वात का सिलसिला शुरू हुआ। ग़ज़वात किसे कहते हैं? ग़ज़वात इन जंगों को कहते हैं जिनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शरीक हुए, उसे कहते हैं ग़ज़वात। तो ग़ज़वात का सिलसिला शुरू हुआ तो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को बदर से लेकर यानी ग़ज़वे बदर से लेकर ग़ज़वे तबूक तक तमाम ग़ज़वात में रहमत आलम, जिसको हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया कि रहमत आलम ये लफ्ज़ हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो तमाम मखलूक़ात के लिए रहमत बनाकर भेजा था। तो हज़रत बिलाल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ यानी रहमत आलम की हमराही का शर्फ हासिल हुआ, यानी ग़ज़वे बदर से लेकर ग़ज़वे तबूक तक हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही थे। जब मुसलमानों ने हिजरत करके मदीना पहुँचे, ठीक है, तो फिर वहाँ पे मस्जिद नबवी की तामीर हुई और अजान देने की खिदमत हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु के सुपुर्द फरमाई गई, यानी उनके हवाले कर दी गई थी। इस तरह हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु आलम इस्लाम के पहले मौज़िन बने। आलम इस्लाम जहाँ पर मुसलमानों की आबादी ज़्यादा होती है, या उसको हम मुस्लिम ममालिक भी कह सकते हैं। तो इस तरह जब यहाँ पे हज़रत बिलाल को अजान देने की खिदमत सुपुर्द फरमाई थी, हवाले की थी, तो इस तरह हज़रत बिलाल आलम इस्लाम के पहले मौज़िन बने।
جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے لیکچر میں بھی کلیئر کروایا تھا۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی آواز نہایت بلند اور دلکش تھی، بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ ان کی آواز میں ایسی تاثیر تھی کہ جو بھی سنتا سب کام چھوڑ چھاڑ کر والہانہ نماز کے لیے مسجد کی طرف لپک پڑتا۔ والہانہ یعنی بے حد محبت سے، انتہائی لگن کے ساتھ نماز کے لیے مسجد کی طرف لپک پڑتا، یعنی تیزی سے مسجد کی طرف جاتا تھا۔ 8 ہجری میں جب مکہ فتح ہوا تو تطہیر کعبہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے فرمایا۔ 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا تھا تو تطہیر کعبہ یعنی جب مکہ فتح نہیں ہوا تھا، فتح مکہ سے پہلے کعبے میں مشرکوں نے بہت سارے بت رکھے ہوئے تھے، تقریباً 360 بت کعبے کے اندر موجود تھے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ فتح کر لیا تو کعبے میں جتنے بھی بت تھے 360 بت پڑے ہوئے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان تمام بتوں کو توڑ دیا اور کعبے کو تطہیر کعبہ یعنی کعبے کو ان بتوں سے پاک کر لیا۔ تطہیر کعبہ یعنی شرک اور بدعات سے پاک کرنا اور اس بات کو یقینی بنانا کہ یہ صرف اللہ کی عبادت کے لیے ہے۔ تو کعبے کو تمام بتوں سے پاک کر لیا، جس کو کہتے ہیں تطہیری کعبہ۔ تو تطہیری کعبہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے فرمایا، اے بلال، کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر توحید کی صدا بلند کرو، یعنی ایک اللہ کی صدائیں آپ نے بلند کرو۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے حکم کی تعمیل کی جب وہ اپنی دلکش، اپنی خوبصورت آواز میں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پکار رہے تھے تو زمین و آسمان پر سناٹا چھایا ہوا۔ اپنی دلکش آواز میں اشہد و اللہ، اب آپ لوگ کلمہ شہادت کا ترجمہ دیکھیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ جب یہ پکار ہر طرف گونجنے لگی تو زمین و آسمان پر سناٹا چھایا ہوا۔ سناٹا ایک خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ 11 ہجری میں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر آخرت فرمایا، یعنی آخرت کا سفر، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے اور آخرت کا سفر شروع ہو گیا۔ تو تمام صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی طرح حضرت بلال رضی اللہ عنہ پر بھی غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد یعنی وفات کے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ خلیفۃ الرسول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ خلیفۃ الرسول ہمارے ساتھ یہ اسٹوڈنٹس دیکھیں، خاص طور پر ان سے مراد وہ 4 خلفائے راشدین ہیں۔ خلیفۃ الرسول سے مراد وہ 4 خلفائے راشدین ہیں جو ہمارے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مسلمانوں کی قیادت کے لیے منتخب کیا تھا، ان کو ہم کہہ سکتے ہیں خلیفۃ الرسول۔ ہمارے ساتھ خلیفۃ الرسول جو ہے خلفائے راشدین وہ 4 ہیں۔ نمبر 1 حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، نمبر 2 حضرت عمر رضی اللہ عنہ، نمبر 3 حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، نمبر 4 حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ یہ 4 ہمارے ساتھ خلفائے راشدین ہیں۔ تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی، اے خلیفۃ الرسول، میں نے اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے سنا تھا کہ مومنین کے لیے سب سے افضل عمل جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ جہاد ہمارے ساتھ ان کی جو لفظی معنی ہے کوشش کرنا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، جہاد فی سبیل اللہ کا مطلب ہوا کہ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنا، ٹھیک ہے۔ تو حضرت بلال نے انتہائی دکھ سے کہا کہ میں نے مومنین کے لیے سب سے افضل عمل جہاد فی سبیل اللہ، یہ میں نے کس سے سنا تھا؟ اپنے آقا سے میں نے یہ فرماتے سنا تھا۔ تو میرا ارادہ ہے کہ اب میں مرتے دم تک جہاد میں مشغول رہوں۔ تو یہ انتہائی دکھ کی وجہ سے، درد کی وجہ سے حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے یہ کہا تھا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے لیکچر میں ہمارے ساتھ مشکل الفاظ کے معنی اپنے ساتھ آپ لوگ نوٹ کیجیے۔ بارگاہ رسالت یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس، رہائی، آزادی، وقت،
نصیحت دلکش خوبصورت، والہانہ بے حد محبت سے یا لگن سے، لپک پڑنا تیزی سے چلنا، سناٹا خاموشی، سفر آخرت آخرت کا سفر۔ یہ آپ کے ساتھ مشکل الفاظ کے معنی ہی اپنے ساتھ بک کے اوپر آپ لوگ نوٹ کیجیے۔ انشاءاللہ ہم ملتے ہیں پھر نیکسٹ لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔